स्पीक आउट के मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आज इल्म फ़ल्कियात के माहिरीन अपनी तहकीकात की रोशनी में इस हकीकत का एतराफ़ करने पर मजबूर हो चुके हैं कि आलम अफ़लाक जिस हकीमाना और मुदब्बिराना तवाज़ुन से मरबूत है, अगर इसमें थोड़ी सी भी ऊंच नीच हो जाए तो इस कुर्रा अर्ज़ पर इंसान बल्कि किसी भी जानदार की बका नामुमकिन हो जाए। एक हदीस में ज़मीन व आसमान के दरमियान की मुसाफत, बल्कि हर आसमान से दूसरे आसमान के दरमियान की मुसाफत, इसी तरह हर आसमान और ज़मीन की मोटाई 500 साल की मुसाफत के बराबर करार दी गई है। यानी 500 साल में जो मुसाफत तय की जा सकती है, इतना फासला ज़मीन व आसमान के दरमियान है। मंजिल मकसूद तक पहुँचने का वक्त रफ्तार की कमी बेशी के सबब मुख्तलिफ होता है। अब अल्लाह ही बेहतर जानता है कि ये किस रफ्तार से 500 साल की मुसाफत मुराद है और साल भी कौन से साल मुराद हैं। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, दुनिया के साल या आखिरत के साल की तक़वीम के साल, जहाँ का एक दिन दुनिया के 1000 और 500,000 साल के बराबर है। इस हैरत अंगेज़ कायनात के खालिक को छोड़कर किसी और के आगे जबी न्याज़े खम करना कितनी बड़ी जहालत और गुमराही है, जिसमें आज इस दुनिया के बहुत से इंसान डूब चुके हैं। सारे जहानों का पैदा करने वाला एक अल्लाह है और वही इबादत का मुस्तहिक है। उसके सिवा कोई माबूद हकीकी नहीं। ये वो हकीकत है जिसकी दावत न सिर्फ रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारी उम्मत को दी, बल्कि पिछले तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम की दावत और आसमानी शरीयतों का असल महवर भी यही वहदानियत की तालीम रही है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लाए हुए दीन इस्लाम की असल असास भी यही वहदानियत है, यानी अल्लाह को एक माना जाए और उसके साथ किसी गैर को शरीक ना ठहराया जाए। इस कायनात में अल्लाह ताला ने तौहीद पर दलालत करने वाली बेशुमार निशानियां फैला दी हैं और फिर उनमें गौर व फिक्र करने की दावत दी है। इस सिलसिले की एक जामे हिदायत सूरा अल बकरा आयत नंबर 164 में है, जहां अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, तर्जुमा, बिलाशुबा आसमानों और ज़मीन की पैदाइश में रातों दिन के हेर फेर और पहम एक दूसरे के बाद आने जाने में, इन कश्तियों और जहाज़ों में जो इंसानों के फ़ायदे की चीज़ें लेकर समुद्रों में चलती फिरती हैं, बारिश के पानी में जैसे अल्लाह आसमान से बरसाता है, फिर उससे मुर्दा ज़मीन को ज़िंदगी बख्शता है और ज़मीन में हर किस्म की जानदार मखलूक को फैलाता है। हवाओं की गर्दिश में और उन बादलों में जो आसमान और ज़मीन के दरमियान ताबे फरमा बना कर रखे गए हैं, बेशुमार निशानियां हैं उन लोगों के लिए जो अक्ल से काम लेते हैं और गौर व फिक्र करते हैं। प्यारे मुसलमान भाइयों, इस आयत में अल्लाह ताला ने अपनी जिन निशानियों में अक्लमंदों को गौर व फिक्र की दावत दी है, उनमें सबसे पहले ज़मीन व आसमान की पैदाइश का जिक्र है। और अगर हम गौर व फिक्र करते हुए अल्लाह ताला की बेशुमार मखलूक़ात का जायज़ा लें, कैसे अल्लाह ताला चिड़िया के घोंसले में बैठे हुए छोटे परिंदों को रोज़ी फराहम करता है, कैसे पहाड़ में रहने वाले ज़र्रे बराबर कीड़े को अल्लाह ताला खाना खिलाता है, और कैसे वो बड़ी वेल मछली जो एक पल में सैकड़ों मछलियों को निगल जाती है और उसके एक वक्त का खाना न जाने कितने 100 किलो गोश्त होता है, और वो खून खार जानवर जो दूसरे जानवरों को खाकर अपना पेट भरते हैं, और वो कमज़ोर जानवर जो ज़मीन से अपना रिज़्क़ तलाश करते हैं, और वो तमाम परिंदे जो पहाड़ों से भी ऊंची परवाज़ रखते हैं, और उनकी आंखें अल्लाह ताला ने इतनी तेज़ बनाई हैं कि कभी आप अपने घर की छत पर खड़े होकर सदका करें और अगर आप एक गोश्त की बोटी को हवा में उछालें और देखेंगे कैसे बादलों पार से एक चील आएगी
اور وہ اپنا نوالا کھائے گی۔ اگر آپ غور و فکر کریں تو آپ کے اندر تقوی اس قدر پیدا ہو جائے کہ آپ یہ بات تسلیم کریں کہ رزق دینے والی ذات صرف اللہ تعالیٰ کی ہے، اور یہ دنیا کے سہارے اور یہ انسان آپ کو کچھ نہیں دے سکتے۔ حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ میں سورج کے غروب کے وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس مسجد میں بیٹھا ہوا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے مخاطب کرتے ہوئے فرمایا، ابو ذر، کیا آپ جانتے ہیں کہ سورج کہاں غروب ہوتا ہے؟ میں نے عرض کیا، اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی اس بات کو زیادہ بہتر جانتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب سورج غروب ہونے کے لیے اپنے مقام کی طرف چلا جاتا ہے تو زیر عرش اللہ کو سجدہ کرتا ہے۔ معزز ناظرین، سورج کے سجدہ کرنے سے مراد یہ ہے کہ اس کا ہر طلوع اور ہر غروب اللہ تعالیٰ کی اجازت سے ہوتا ہے، اور یہ اس کی اجازت کا تابع ہے۔ اللہ تعالیٰ کی اجازت کا تابع فرما ہونا ہی اس کا سجدہ قرار دیا گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتا ہے، سورج اور چاند اللہ تعالیٰ کی طرف سے فلکی حسابات کے مطابق ہیں۔ سورج کے ذریعے بعض نمازوں کے مستحب، مسنون اور مکروہ اوقات، روزے کے سحر و افطار کا حساب کتاب بھی لگایا جاتا ہے۔ مزید یہ کہ سمت قبلہ متعین کرنے میں بھی سورج کو مدار بنایا جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سورہ انبیاء میں فرماتا ہے، اور ہم نے سورج کو روشنی اور حرارت کا مرکز بنایا ہے۔ بالکل اسی طریقے سے سورہ بنی اسرائیل میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے، ہم نے رات اور دن کو دو نشانیاں بنایا، رات کی نشانی کو ہم نے بے نور اور دن کی نشانی کو روشن بنایا، تاکہ تم اپنے رب کا فضل یعنی روزی کو بآسانی تلاش کر سکو، تاکہ تم سالوں کی گنتی اور مہینوں کا حساب معلوم کر سکو۔ پیارے مسلمان بھائیوں، آج کا مسلمان جس غفلت میں ڈوب چکا ہے اور جس طریقے سے گناہوں میں مصروف ہے اور اپنی آخرت کی فکر نہیں کر رہا، یقینی طور پر خسارے میں جا رہا ہے۔ ارشاد ربانی ہے، اور اللہ تعالیٰ نے سورج اور چاند کو اپنے حکم کا تابع بنا دیا، ان میں سے ہر ایک اپنے محور میں متعینہ وقت یعنی قیامت تک چلتا رہے گا۔ ایک مقام پر فرمایا گیا، جب سورج بے نور ہو جائے گا اور اسے لپیٹ دیا جائے گا۔ معزز ناظرین، آج کا مسلمان جو موسیقی کا دلدادہ ہے، موسیقی کا رسیہ ہے، اور اس دنیا میں رہنے والی چھوٹی چھوٹی آسائشوں کے لیے اپنا ایمان تک بیچ دینے سے اس کو کوئی پرواہ نہیں، اور اپنی شرم کا، اپنی حیا کا اس کو فکر نہیں، اور اس کو اپنی زبان کا پاس نہیں، وعدہ کرتے وقت توڑنے سے وہ کتراتا نہیں، اور جب وعدہ کرتا ہے تو اس کی پاسداری نہیں کرتا۔ آج کا نوجوان خسارے میں جا سکتا ہے، اور یہ ویڈیو رمضان المبارک کی بابرکت ساعتوں میں، رمضان المبارک کے بابرکت لمحات میں آپ جو سن رہے ہیں، اگر اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد آپ عمل کریں اور آپ نماز اختیار کریں اور آپ سچ بولنا شروع کریں اور آپ جھوٹ سے توبہ استغفار کریں، تو اس سے زیادہ بہتر بات ہو نہیں سکتی۔ اور یہ بات قابل غور ہے، بلکہ یہ بات یقینی ہے کہ اگر آپ راہ راست پر آ جائیں اور دین اسلام کے بتائے ہوئے طریقہ کار کے مطابق اپنی زندگی بسر کرنے لگیں تو دنیا اور آخرت کی کامیابی آپ سمیٹ سکتے ہیں، اور آپ کے تمام بگڑے ہوئے کام جو ہے بن سکتے ہیں۔ جیسے بہت سے لوگوں نے یہ دیکھا ہوگا، مسلمانوں نے، کہ جب وہ دعا کرتے ہیں تو مشکل کام آسان ہو جاتے ہیں، جب وہ سفر پر ہوتے ہیں اور سفر کی دعا کرتے ہیں تو سفر آسان ہو جاتا ہے، ورنہ مشکلیں آتی ہیں۔ یہ بھی آپ کے ایمان کا حصہ ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے۔